अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज इंशाअल्लाह जुमातुल मुबारक है और दुआ होगी, सबके लिए दुआ करेंगे। जुमे को मेरी अक्सर दुआ की वीडियो आती है, बाकी दिनों में वज़ाइफ अमलियात वगैरह मैं वीडियो बनाता हूँ उसकी, और जुमे के दिन ख़ास तौर पर मेरी वीडियो जो है वो दुआ की होती है। तो सब भाई बहनों जो कहते हैं कि हमारे लिए दुआ की जाए, हमारा नाम लेकर दुआ की जाए, और हम बहुत परेशान हैं, हमारी परेशानियां दूर हों और अल्लाह ताला से दुआ करें, तो हम रब पाक से दुआ करते हैं, तो उनका नाम भी लेते हैं दुआ के अंदर। तो बेशक हमें यकीन है कि हमारी दुआओं को अल्लाह पाक सुनता है, हमारी दुआएं कबूल करता है, हमारी परेशानियां दूर करता है। रब्बुल आलमीन उस वो पाक ज़ात जिससे हम हर जायज़ चीज़ का सवाल कर सकते हैं, तो बेशक वो हमें ज़मीनी आसमानी बलाओं आफ़तों से बचाता भी है। दुआ एक बहुत ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है, और दुआ जो है ये इबादत का मग़ज़ होता है। तो दुआ जब भी अल्लाह पाक से मांगे तो ठहर ठहर कर मांगे, दुआ में जल्दी नहीं करनी चाहिए, और बिलखुसूस बावज़ू होकर, बेवज़ू भी मांग सकते हैं, लेकिन बावज़ू होकर किबला रू बैठ कर आँखें बंद करके अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगा करें। अगर रात हो, रात आधी रात गुज़र गई हो, दो नवाफिल तहज्जुद की नमाज के पढ़ें, फिर रब की बारगाह में हाथ उठा दें, इंशाअल्लाह वो आपका कोई सवाल जो है ना रद्द नहीं होगा। इंशाअल्लाह कोई भी जो दिल की तमन्ना है और रब पाक पूरी करता है। तो आइए अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं। दुरूद पाक पढ़िए, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। करोड़ों दुरूद उस महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो हमारे जान, ईमान, हमारे औलाद से, माल से बढ़कर हमारी जान भी है, हमारे ईमान भी है, हमारी शफाअत फरमाएंगे। हर चीज़ से बढ़कर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करनी चाहिए, और होनी भी चाहिए। हमारी शफाअत फरमाएंगे, अल्लाह के महबूब हैं और हमारे नबी सारे नबियों के सरदार, अम्बिया के सरदार हैं। तो उसी की शफाअत होगी क़यामत के दिन। तो अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए रब की बारगाह में दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदल जुदी वल करमी व आलिहि व बारिक सल्लम। सलातन व सलामुन अलैका या सय्यदी या सय्यदी या रसूलल्लाह। या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या ज़ल जलाली वल इकराम, या रहमान या रहीम, या अर्रहमान रहीम, या अर्रहमान रहीम, या अर्रहमान रहीम। ए मालिक मौला, हमारी, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को, गलतियों कोताहियों को माफ़ फरमा। या अल्लाह बीमारों को सेहत दे दे। या अल्लाह जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है मुकम्मल शिफा अता फरमा। या रब्बल आलमीन तमाम ज़मीनी आसमानी बलाओं आफ़तों से, जादू टूने से हम सब के घर वालों को, बच्चों को महफूज फरमा। बद नज़रों की बद नज़री, या अल्लाह मुनाफ़िकों की मुनाफ़क़त से हम सब को महफूज फरमा। हासदीन के हसद से हमें महफूज फरमा। या अल्लाह नज़र बद से महफूज फरमा। या रब्बी करीम बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल का आसान ज़रिया अता फरमा। बे औलादों को नेक साले सेहतमंद बेऐब औलाद अता फरमा। या अल्लाह जो कर्ज़दार हैं, कर्ज़ से खुलासी अता फरमा। या अल्लाह उनकी गैबी मदद फरमा। या अल्लाह हमें जुल्म से बचा, जालिम से बचा। या अल्लाह जो इंसानियत पर जुल्म करते हैं उन्हें हिदायत अता फरमा। हिदायत नसीब में नहीं, उनको नेस्त व नाबूद कर दे, तबाह व बर्बाद कर दे।
یا رب کریم یا اللہ ایمان کی سلامتی ایمان پر خاتمہ نصیب فرما یا رب کریم یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ایمان کی سلامتی ایمان پر خاتمہ نصیب فرما یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما یا اللہ جو غریب نادار ہیں سفید پوشے ان کی غیبی مدد فرما، پریشانیاں دور کر دے یا اللہ ان کے مسائل حل فرما دے یا رب العالمین یا اللہ جو بھائی بہنیں بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں یا اللہ ان کی مشکل حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما دے، ان کی دلی جائز تمنا کو مرادوں کو پوری فرما۔ ایک شاہ صاحب نے دعا کے لیے کہا ہے یا اللہ ان کی مشکل حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما دے، ان کے رزق کے حلال میں صحت میں عمر میں برکت عطا فرما یا اللہ۔ ایک بہن نے دعا کے لیے کہا ہے ان کی بھی مشکل حل فرما یا اللہ، میں آخرت کے امتحان میں کامیابی عطا فرما، ان کی یا اللہ دلی جائز تمنا کو مرادوں کو پوری فرما، مولا کریم عذاب قبر سے محفوظ فرما، محشر کے امتحان میں کامیابی عطا فرما یا اللہ، پل صراط پر آسانی عطا فرما یا رب العالمین۔ بے حساب ہم سب کا جنت الفردوس میں داخلہ فرما، عذاب جہنم سے پناہ عطا فرما یا اللہ، ہم سے عدل نہ فرمانا، فضل کا معاملہ فرمانا، ہمیں بے حساب جنت میں داخل کر دینا یا اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ، وہ گناہ جو ہم نے چھپ کر کیے یا انجانے میں ہوئے جان بوجھ کر کیے سارے گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ، سارے گناہوں کو خطاؤں کو معافی دے دے یا اللہ، ہمیں اچھا انسان بنا یا اللہ، ہمیں بھلائی والا انسان بنا یا رب کریم، اچھے اخلاق عطا فرما، برے خصلت سے بے ادبی سے ہمیں محفوظ فرما یا رب العالمین۔ تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما یا اللہ، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرما یا رب کریم یا اللہ، جو مسلمان نماز نہیں پڑھتے انہیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، مرنے سے پہلے یا اللہ مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، مرنے سے پہلے سچی پکی توبہ کر کے اس پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ، رحم فرما یا اللہ، ہمیں کسی کا دل دکھانے سے بچا یا اللہ، کسی پر ظلم کرنے سے بچا، کسی کو دھوکہ دینے سے بچا، دھوکہ کھانے سے بچا یا رب العالمین۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما یا اللہ، رحم فرما، گناہ گاروں پہ کرم فرما دے یا اللہ، جس نے دعا کے لیے کہا ہے یا اللہ، مجھ گناہ گار بندے کی دعاؤں کے ہاتھوں کی اتھووں کی ہاتھوں کی لاج رکھ لے یا اللہ، میری دعائیں قبول فرما لے یا اللہ، میری دعائیں ان کے حق میں قبول فرما یا اللہ، کرم کر دے۔ جس نے دعا کے لیے سب کے نام نہیں جانتا یا اللہ، تو جانتا ہے، سب کے کام جانتا ہے، سب کے ارادے جانتا ہے، سب کی نیتیں جانتا ہے یا اللہ، ان کی نیتوں کو سچی نیتوں کو پوری فرما دے یا اللہ، ان کی پریشانیاں دور کر دے، جن بچوں بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما یا اللہ۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہم سب کی تمام جائز دعائیں قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے، اور آپ ویڈیو آگے شیئر بھی کیا کریں، شیئر کرنے سے آپ کو ثواب ضرور ملے گا۔ اپنے دل کو بغض سے، کینے سے، حسد سے پاک رکھیں، منافقت سے بھی پاک رکھیں، انشاءاللہ زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ اچھے اخلاق اپنائیں اور اچھا انسان بن کر رہیں، اپنی صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کو پاک چیز پسند ہے، پاک بندے بندیاں پسند ہیں۔ اللہ ہمیں ہر عافیت میں رکھے، ہر آفت سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔